अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ताज़ा अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। हमास का ट्रंप को दो टोक जवाब, इसराइल लेबनान जंग आखिरी डेडलाइन, मुकम्मल शिकस्त, इसराइली वजीर चीख उठा, शुमाली गजा में इसराइल ने घुटने टेक दिए। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं, और सच कोशिश हमारी होती है कि सच पर मबनी खबरें अपने प्लेटफॉर्म के जरिए आप सब तक पहुंचाने की कोशिश करें। सबसे पहले बात करते हैं मशरिक़ वस्ता में एक अहम पेश रफ्त सामने आई है, जिसमें इसराइल और लेबनान ने जनूबी लेबनान से इसराइली फ़ौज के इनखला की डेडलाइन को 18 फरवरी तक बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। ये तोसी उस वक्त की गई जब इतवार को नवंबर के आखिर में इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान जंग बंदी के मुआहदे के तहत दी गई 60 दिन की मुद्दत ख़त्म हो गई और इसराइल ने मजीद वक्त की दरख्वास्त की। इसराइल का कहना है कि उसे जनूबी लेबनान में मजीद वक्त गुजारने की ज़रूरत है, क्योंकि लेबनानी फ़ौज ने अभी तक उन तमाम इलाकों में तैनात नहीं, यानी कि, और लेबनानी फ़ौज का कहना है कि वो इस वक्त तक तैनात नहीं हो सकती जब तक इसराइली फ़ौज वहाँ से निकल न जाए। व्हाइट हाउस ने एक बयान में कहा कि लेबनान और इसराइल के दरमियान ये जो इंतज़ाम है जो अमेरिका की निगरानी में 18 फरवरी 2025 तक नाफिजुल अमल रहेगा। मजीद कहा गया कि दोनों हुकूमत 7 अक्टूबर 2023 के बाद कैद होने वाले लेबनानी कैदियों की वापसी के लिए मुज़ाकरात का आगाज़ करेंगे। अब दोनों तरफ बात की जाए, दोनों तरफ कैदी हैं, दोनों तरफ लोग कैद किए गए हैं। इसराइल के फौजियों की बड़ी तादाद जो है लेबनान के पास है, अभी तक तो वो बयान नहीं जा रहे हैं। शायद आपको याद होगा, मैंने आपको एक वीडियो दिखाई थी, उस वक्त शहीद सैयद हासन नसरुल्लाह जो है वो हयात थे, और उनके वीडियो में आपने जब वो पैगाम दे रहे थे तो उसमें कुछ ऐसे लोग मौजूद थे जिनके बारे में मैंने आपको बताया था कि इसराइली कैदी हैं जिनको बिठाया गया है, और अब मामला ये है कि कैद बन के। लेकिन दूसरे ने आपने ये देखा कि भाई गजा से सामने आने वाली एक तस्वीर के बाद इसराइली वजीर जो है अतमारिन बिन गोयर चीख उठा। मनाजिर में देखा गया है कि हज़ारों फ़लस्तीन को नेटजारम कॉरिडोर के जरिए शुमाली गजा की तरफ वापस जा रहे हैं। बिन गोयर ने कहा कि यह शिकस्त का एक और जिल्लत आमेज हिस्सा है। उसने लिखा कि यह मुकम्मल फतह नहीं लगती, यह मुकम्मल हथियार डालने की तरह लगती है। इंतहाई दाएं बाजू के सियासतदान जो यरगमाल मुआहदे के मुखालिफ में हैं, हुकूमत से मुस्तफ़ी हो चुके हैं, कहते हैं कि गजा में बहादुरी से लड़ने वाले और अपनी जानों की कुर्बानी देने वाले काबिज अफवाज के सिपाहियों ने इसलिए जंग नहीं लड़ी कि फ़लस्तीन दोबारा शुमाल की तरफ वापस आए। हमें जंग में वापस जाना होगा और तबाह करना होगा। भाई सब आपकी ख्वाहिश हो सकती है, आपने ही मिन्नतें की, आपने ही तरले किए, आपने दुनिया पर दबाव डाल के गजा में सीज फायर कराया, क्योंकि आपको पता है कि कंडीशन वहाँ पे क्या हुए, आपके फौजों का क्या हालात हैं, आपके अंदर क्या तबाही हो चुकी है, आपके लोग जो है फौज में नहीं जा रहे हैं। ये सबसे बड़ा मसला है इसराइल का, जिसमें फौज ने भी कहा है कि भाई साहब नहीं कर सकते हम, भाई बहुत हो गया भाई साहब, आप लड़ नहीं सकते हैं इस तरह। फिर आपने ये देखा कि उनके वालिदैन जो है वो मैदान में आए, उन्हें कहा भाई साहब हमारे बच्चे जो हैं वो इधर मर रहे हैं और इधर हुकूमती पॉलिसियों का नुकसान हमारी फैमिली को हो रहा है, उनके बच्चे जो हैं यतीम हो रहे हैं, हमारे बच्चे जो हैं जिंदगी की बाजी हार रहे हैं। तो भाई साहब ये जो जनाब है इनको समझना होगा कि जंग तो आपने 1.5 साल से लड़ी, और फिर जो विजुअल हमारे सामने है वो यकीनन हैरान कौन है, परेशान कौन है। मैं तो खुद अभी ट्विटर पे देख रहा था कि एक वीडियो मेरे सामने, जिसमें जो है हमास के जो अस्करी विंग्स हैं उनके पास वो तगड़ी गाड़ियां हैं, और ये नहीं मालूम कि किन किन सुरंगों से वो निकल आए, और जिस तरीके से जिस तादाद में नजर आए वो बहुत बड़ी तादाद बनती है, बहुत बड़ी तादाद बनती है। फ़लस्तीनी तंजीम हमास के बैरून मुल्क नायब सरबराह मूसा अबू मजरूक ने अहले गजा के हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान पर तबसरा किया। अल अरबियन न्यूज़ को दिए गए खसूसी इंटरव्यू में उनका कहना था कि अहले गजा की जबरी हिजरत के हवाले से ट्रंप का ख्याल पुराना है। हमास रहनुमा के मुताबिक फ़लस्तीन या अरबों में से कोई भी जबरी हिजरत से मुतालिक ट्रंप के इस ख्याल को कबूल नहीं करेगा। अबू मजरूक ने बावर कराया कि अमरीकी सदर की जानिब से ये जबरी हिजरत की तजवीज़ का मतलब अहले गजा की तत्हीर है, ये मंसूबा कभी कामयाब नहीं होगा। उन्होंने जोर दिया कि हमास गजा की पट्टी के इंतजामात उमूर संभालने के लिए मिस्र नहीं है, यानी वो कहता है ये मिस्र नहीं है, हम कम्युनिटी सपोर्ट कमेटी पर आमादा हो चुके हैं। इस हवाले से उसने कहा कि सदर महमूद अब्बास की मंजूरी से एक सदारती ऑर्डिनेंस जारी किया जाना चाहिए और कम्युनिटी सपोर्ट कमेटी के तमाम नामजद उम्मीदवारों पर आमादगी यकीनी बनाई जानी चाहिए।
ابو مزروق کے مطابق اسرائیلی غزہ کی پٹی کے انتظامات امور چلانے کے لیے حماس کا متبادل سامنے لانے میں ناکام رہا اور فتح مومنٹ نے غزہ میں کمیونٹی سپورٹ کمیٹی کو مسترد کیا. انہوں نے کہا کہ حماس تنظیم غزہ کی انتظامیہ کے مستقبل کے حوالے سے تمام تجاویز پر کھلے دل سے غور کے لیے تیار ہے. ٹرمپ کے سابقہ انتظامیہ نے ہمیں مذاکرات کی پیشکش کی تھی. ہم امریکہ کے ساتھ مکالمے کے لیے تیار ہیں کیونکہ ٹرمپ ایک سنجیدہ صدر ہے. سو دیکھنا یہ ہے کہ واقعی ٹرمپ سنجیدگی دکھاتا ہے یا نہیں دکھاتا ہے، لیکن جو بیان انہوں نے دیا ہے، اس بیان کو بھی اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ یہی بات ہو رہی ہے کہ بھئی اسرائیل حماس کا متبادل چاہتا ہے اور وہاں پہ ناکامی ہے. اس کی وجہ یہ ہے ناظرین، آپ نے دیکھا کہ وہاں پر جس طریقے سے استقبال مزاحمت کا کیا گیا ہے، سو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھئی صاحب مقبولیت یا قبولیت کیا ہوتی ہے عوام میں، وہ بھی واضح طور پر آئے. ایران نے اپنے سب سے خطرناک اور سب سے بڑے ڈرون طیارے کا نام غزہ کے نام سے جوڑ لیا ہے. ایرانی میڈیا رپورٹس کے مطابق سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی IRGC کے ایروسپیس فورس نے جنوبی ایران میں ایک بڑی فوجی مشق کے موقع پر ایک ہائبرڈ آپریشن کے دوران غزہ کے نام سے اس ہیوی ڈیوٹی ڈرون کی نقاب کشائی کی. پاسداران انقلاب اسلامی کے میجر جنرل حسین سلامی اور فضائیہ کے سربراہ جنرل حاجی زادہ نے ڈرون تیاری کی کارکردگی کا نظارہ کیا. ڈرون طیارے نے اپنے ہدف کو کامیابی کے ساتھ نشانہ بنایا. سپاہ پاسداران کے مطابق اس بغیر پائلٹ طیارے کی رینج 1000 کلومیٹر اور یہ کم از کم 500 کلو گرام ہے جو ہے وہ لوڈ لے جا سکتا ہے. اتوار کو مشق کے دوران دشمن کے 8 فرضی اہداف کو اس نے کامیابی سے نشانہ بنایا. 22 میٹر کے پروں کے پھیلاؤ اور 3100 کلو گرام ٹیک آف وزن کے ساتھ یہ ڈرون 35 گھنٹے کی شاندار پرواز برداشت کر سکتا ہے اور 350 کلومیٹر فی گھنٹے کے سمندری سفر کی رفتار حاصل کرتا ہے. غزہ ڈرون کے آپریشن ریڈیس کا تخمینہ تقریباً 4000 کلومیٹر ہے اور یہ ایک ہی پرواز میں 13 میزائل لے کے جا سکتا ہے. سب سے ہیوی ڈرون جس کا نام غزہ رکھ لیا گیا. دوسرے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت اڈیالہ جیل کے قیدی عمران خان کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کئی کوششیں کی گئی، کئی بات چیت کی گئی اور کہیں منتیں ترلے بھی ہوئی ہیں اور کہا جاتا ہے کہ بھائی صاحب آپ خاموشی اختیار کر لو، جس طرح مریم نواز نے خاموشی اختیار کی، جس طرح نواز شریف صاحب نے خاموشی اختیار کی اور پھر ہم نے اس کو اقتدار کی کرسی پر بٹھا دیا. تو اگر آپ بھی خاموشی اختیار کر لیں گے تو یقیناً، اور خاص کر اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید نہیں کریں گے، تو بہت ساری چیزیں سارٹ آؤٹ ہو سکتی ہیں. عمران خان، میرے جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان نے 2 ٹوک جواب دیا اور جواب یہ ہے کہ 9 مئی 26 نومبر، یعنی ان دونوں پہ جو ہے جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے، ان سب ایویڈنس کو سامنے لانا چاہیے، جو ذمہ دار ہے ان کو جو ہے کٹہرے میں لانا ہوگا، انصاف کے کٹہرے میں. تو اس کے بعد آپ نے دیکھا ایک گھٹیا قسم کا ایک ایسا کیس جو ایک ذلت امیز کیس میں کہوں گا، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں جگ ہنسائی پاکستان کی ہوئی، اور وہ تھا عدت کا معاملہ. اب آپ دیکھیں عدت کا معاملہ جو ہے وہ دوبارہ سامنے لایا گیا ہے اور پھر اس کیس کی سماعت مقرر ہوئی ہے. اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یعنی معاملہ یہ ہے کہ جب معاملہ خاور منیکا پر آ گیا اور پھر خاور منیکا کو ایکٹیو کیا گیا ہے مزید ضلالت جو ہے اوڑھنے کے لیے، اور یہ ضلالت کی چادر اڑنے کے لیے اس جیسے کرداروں کو جب سامنے لایا جاتا ہے، اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ ہار چکے ہیں، بری طرح ہار چکے ہیں. ایک خاتون کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں. اسی پر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا ایک سوٹ ہے، ذرا سن لیے گا پھر بات کرتے ہیں. ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ ماں بہن بیٹی سب کی سانجھی ہوتی ہے. کیا یہ جج صاحب یا جنہوں نے یہ کیس کرایا اپنی بیٹی کے بارے میں، اپنی ماں کے بارے میں، اپنی بہن کے بارے میں ایسے کریں گے؟ نہیں کریں گے. انسانی غیرت کی بات کر رہا ہوں، دینی غیرت کی بات نہیں کر رہا ہوں. انسانی غیرت بھی منع کرتی ہے اور وہ غیرت مند ہو یہ کام نہیں کرتے. عورتوں کے پیچھے، خواتین کے پیچھے، مخالفین کی بچیوں کے پیچھے نہیں جاتے. سوٹ آپ نے سنا تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مائیں، بیٹیاں، بہنیں سانجھی ہوتی ہیں. اور اگر آپ کی بہن بیٹیوں کے ساتھ اگر ایسا ہو تو پھر کیا آپ پہ کیا گزرے گی جو کسی اور کی بہن بیٹیوں کو آپ اس طرح ذلیل کر رہے ہیں. آپ کمزور ہو چکے ہیں، آپ ہار مان چکے ہیں. اس طرح بیٹر ہے کہ آپ سرنڈر کریں، سلام کریں اور قیدی 804 کو جو ہے نا جیل سے نکال دیں، اس کے ساتھ معاملات طے کر دیں. ورنہ اگر یہ معاملہ ادھر آیا ہوا ہے اور اسی طرح پھر آپ عدت کے کیسوں کو اچھالیں گے اور پھر میڈیا پہ بیٹھے کچھ ایسے صحافی
جو پھر اس پہ تبصرہ بھی کریں گے. آپ کو پتہ ہے کہ کون کون صحافی اس پہ تبصرہ کرتے ہیں. سو بہرحال میرے خیال میں جتنے آپ کو گرنا تھا آپ گر چکے ہیں, اور جس طریقے سے آپ مزید گرنے کی کوشش کریں تو ہمارے تو مشورہ ہے کہ نہ گریں بھائی صاحب, ختم کر دیں اس کو, مفاہمت کے طریقے سے اس چیز کو ختم کر دیں. اب تک کے لیے اتنی, بہت سارا خیال رکھیے, بہت شکریہ.